क्लास 10th हम जियोग्राफी पढ़ेंगे आज। इसमें पढ़ेंगे हम मेटलर्जिकल इंडस्ट्रीज़। इससे पहले हमने टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ के बारे में पढ़ा। तो मेटलर्जिकल इंडस्ट्रीज़ वो इंडस्ट्रीज़ होती हैं जिनमें मेटल्स होते हैं यूज़ एज रॉ मटेरियल्स, ठीक है। तो रॉ मटेरियल्स होते हैं मेटल्स या मेटलिक ओर्स, ठीक है। जैसे आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री है, एलुमिनियम स्मेल्टिंग इंडस्ट्री है, लेड इंडस्ट्री है, ठीक है। तो गोल्ड इंडस्ट्री है, वो उतनी लार्ज स्केल पे नहीं है, वो ज्वेलरी में आती है, ऑर्नामेंट्स में। तो रॉ मटेरियल्स मेटल्स होते हैं, फिनिश्ड प्रोडक्ट्स मेटलिक प्रोडक्ट्स होते हैं। तो सबसे बड़ी इंडस्ट्री इसमें जो है आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री है, ठीक है। तो आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री को हम बैकबोन ऑफ इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट भी बोलते हैं, ठीक है, क्योंकि ये एक फीडर इंडस्ट्री है, जैसे हमने पहले भी बोला था। आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री में से जो गुड्स मैन्युफैक्चर होकर निकलते हैं वो दूसरी इंडस्ट्रीज़ एज ए रॉ मटेरियल यूज़ करती हैं, ठीक है। तो एज ए रॉ मटेरियल एज डिफरेंट मशीन्स, ठीक है। तो पहले हम वही देखेंगे, आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री, ठीक है। आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री देखिए, आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री हालांकि इंडिया में बहुत पहले से स्मॉल स्केल पे आयरन वर्क्स हुआ करते थे। तो लेकिन मॉडर्न तर्ज पे अगर आप देखिए, मॉडर्न स्केल पे अगर आप देखेंगे, जो आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री सेटअप हुई वो पहले हुई थी ऑलमोस्ट 1830s में। 1830s में हुई थी, अर्ली 30s में, 1830 में शायद तमिलनाडु में एक जगह थी पोर्टो नोवा, ठीक है। पोर्टो नोवा एक जगह थी तमिलनाडु में। तो वहाँ पे एक आयरन एंड स्टील इंडस्ट्रियल प्लांट सेटअप किया गया था। तो हुआ क्या, ये प्लांट जो है ये कामयाब नहीं रहा है, ठीक है। तो ये फेल हो गया, इसके बहुत सारे रीजंस थे, उनमें हम नहीं जाएंगे। तो आखिरकार ये 1866 में, शायद 1866 और सो में बंद करना पड़ा, ठीक है। तो ये हुआ बंद। अब आप देखेंगे सक्सेसफुल जो पहली आयरन एंड स्टील इंडस्ट्रियल यूनिट जो सक्सेसफुली सेटअप हुआ, सक्सेसफुली फिर ऑपरेट हुआ, तो वो था टिस्को, ठीक है, टाटा आयरन एंड स्टील कंपनी, ठीक है। तो टिस्को जमशेदपुर में हुआ, ठीक है। जमशेदपुर का नाम इससे पहले और कुछ था। जब जमशेदजी टाटा ने यहाँ पे सेटअप किया आयरन एंड स्टील प्लांट, तो फिर इसका नाम ही रख दिया गया जमशेदपुर, ठीक है। तो जमशेदपुर एक ऐसी लोकेशन है, ये स्पेसिफिकली चुनी गई थी ये आयरन एंड स्टील प्लांट सेटअप करने के लिए। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो कोल है वो भी नज़दीक था। आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री में बहुत सारी इनपुट्स होते हैं। मेजर जो रॉ मटेरियल होता है आयरन ओर होता है, कोल होता है, ठीक है, कोल भी लगता है वहाँ पे, और लगता है वहाँ पे एल्युमिनियम लगता है, ठीक है, वो अलॉयज बनाने में। पावर होना चाहिए नज़दीक, पानी होना चाहिए नज़दीक, ठीक है, लेबर होना चाहिए। तो ये सारे फैक्टर्स जो हैं जमशेदपुर में इजीली अवेलेबल थे, ठीक है। यहाँ पे आयरन ओर भी अवेलेबल था, ठीक है। यहाँ पे कोल माइनस भी नज़दीक थी, ठीक है। यहाँ पे हाँ ट्रांसपोर्ट भी था, रेलवेज, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे वाटर भी था, क्योंकि यहाँ से एक वो दरिया जो निकलता है, कुछ उसका नाम है, वहाँ से निकलता है, तो वाटर भी इजीली अवेलेबल था। पावर भी अवेलेबल था, वहाँ पे अवेलेबल था और चीप था। तो ये सारी फैक्टर्स जो हैं इंडस्ट्रियल लोकेशन फैक्टर्स, ये यहाँ पे प्रेजेंट थी। तो जमशेदजी टाटा ने वहाँ पे एक इंडस्ट्रियल यूनिट सेटअप किया, आयरन एंड स्टील प्लांट, ठीक। तो 1907 में ये सेटअप हुआ। इसके बाद इंडिया में बहुत सारी आयरन एंड स्टील इंडस्ट्रियल यूनिट सेटअप की गई। तो मेन यही है 1907 में जो टिस्को सेटअप हुआ। तो इसी से इंडिया की इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट
آپ بولیں گے شروعات، اس کی شروعات ہو گئی. تو انڈسٹریل یہ جو آئرن اینڈ اسٹیل انڈسٹری کی شروعات اسی سے ہو گئی. اس کے بعد اگر آپ دیکھیں گے 1917 میں یہ ایک پرائیویٹ انیشیٹو تھا. اگر آپ 1917 میں دیکھیں گے، اس سے ایک ڈیکیڈ بعد، اس سے 10 سال بعد، تو برنپور ایک جگہ ہے، تو وہاں پہ سیٹ اپ کیا گیا انڈین آئرن اینڈ اسٹیل کمپنی، انڈیا آئرن اینڈ اسٹیل کمپنی. ٹھیک ہے، تو یہ ایک پبلک انیشیٹو تھا. ٹھیک ہے، برنپور میں. تو یہ بھی سکسیزفلی رہا. تو اس کے بعد اگر آپ دیکھیں گے آج، اگر آپ انڈیا دیکھیں گے، انڈیا کی حالت، تو نمبر 8 پر ہے. انڈیا اسٹینڈس ایٹ نمبر 8th لارجسٹ پروڈیوسر آف آئرن اینڈ اسٹیل گوڈس ان دا ورلڈ. ٹھیک ہے، تو سب سے جتنا ایک ملک کا یہ انڈسٹریل آؤٹ پٹ ہوگا، میٹلرجیکل انڈسٹریل آؤٹ پٹ ہوگا، اتنا وہ ملک ڈیولپڈ ہوگا. ٹھیک ہے، تو کیونکہ یہ بیک بون آف انڈسٹریل ڈیولپمنٹ ہے. تو انڈیا آج 8ویں نمبر پر ہے، 8th لارجسٹ پروڈیوسر آف آئرن اینڈ اسٹیل پروڈکٹس ان دا ورلڈ. ٹھیک ہے، تو اچھی خاصی انڈسٹریل ڈیولپمنٹ یہاں پہ ہو چکی ہے. اس کے بعد اگر آپ دیکھیں گے جو آئرن اینڈ اسٹیل انڈسٹری ہے، یہ کہاں پہ لوکیٹ ہو سکتی تھی، یہ کہاں پہ پھر لوکیٹ ہوئی، کہاں پہ سیٹ اپ کر سکتے تھے اور کہاں پہ سیٹ اپ ہو گئی پھر. تو اس کے کچھ فیکٹرز تھے جو ہم نے اس سے پہلے بھی پڑھے ہیں، انڈسٹریل لوکیشن فیکٹرز. تو مین اس کے 2-3 فیکٹرز ہیں. ایک تو یہ فیکٹر ہے کہ کول مائنز یا کول اویلیبلٹی ہونی چاہیے، یا کول مائنز نزدیک ہونے چاہیے. ٹھیک ہے، تو کول اویلیبلٹی ہونی چاہیے. اگر کسی جگہ پہ کول اویلیبلٹی ہے تو وہاں پہ آئرن اینڈ اسٹیل پلانٹ سیٹ اپ ہو سکتا ہے. دوسرا یہ کہ آئرن اور جو مین را مٹیریل ہے، ٹھیک ہے، آئرن اور نیئرر ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، نزدیک ہونا چاہیے، پھر وہاں پہ آئرن اینڈ اسٹیل پلانٹ سیٹ اپ ہو سکتا ہے. تیسرا، یہ دونوں اگر ہوں گے، کول اینڈ آئرن اور، ٹھیک ہے، تو یہ دونوں اگر ہوں گے تو وہاں پہ سیٹ اپ ہو سکتا ہے. تو کول اور آئرن اور اس میں بہت سارے امپورٹنٹ، بہت ہی سگنیفیکنٹ فیکٹرس ہیں فار دا لوکیشن آف آئرن اینڈ اسٹیل انڈسٹری. ٹھیک ہے، تو اگر آپ دیکھیں گے جمشید پور میں کول بھی تھا، آئرن بھی تھا، برنپور میں، کلٹی میں، ہیرا پور میں، بوکارو، ٹھیک ہے، باقی جگہوں پر. تو یہ ہو گیا اگر آپ اس کی لوکیشنل فیکٹرز دیکھیں گے. پریزنٹلی اگر آپ دیکھیں گے انڈیا میں 10 بہت ہی لارج انٹیگریٹڈ اسٹیل پلانٹس ہیں. ٹھیک ہے، 10 پرائمری، آپ ان کو بولیں گے پرائمری یا لارج انٹیگریٹڈ آئرن اینڈ اسٹیل پلانٹس. ٹھیک ہے، تو ان میں یہی آتا ہے، ٹسکو آتا ہے، ان میں آتا ہے برنپور میں ہے، کلٹی میں ہے، ہیرا پور میں ہے. تو ان 10 میں یہی آتے ہیں. تو وہ بہت بڑے ہیں، انٹیگریٹڈ ہیں. ٹھیک ہے، تو اس کے برعکس اگر آپ دیکھیں گے بہت سارے سیکنڈری آئرن اینڈ اسٹیل پلانٹس بھی ہیں، تو وہ چھوٹے چھوٹے ہیں. ٹھیک ہے، وہ اتنے بڑے نہیں ہیں، انٹیگریٹڈ نہیں ہیں. اس کے بعد اگر آپ دیکھیں گے منی اسٹیل پلانٹس بھی ہیں، ان سے بھی چھوٹے، وہ بھی ہزاروں کی تعداد میں ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد اس سے چھوٹی آتی ہے فاؤنڈریز، جیسے انڈیویجول شاپس ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو فاؤنڈریز بھی 5-10 ہزار ہیں. اس میں زیادہ تر فاؤنڈریز کس ایریا میں ہیں، کس ریجن میں ہیں؟ ویسٹرن انڈیا میں، مہاراشٹر گجرات میں زیادہ تر ہیں، اور تامل ناڈو میں بھی بہت زیادہ ہیں. ٹھیک ہے، تو فاؤنڈریز. تو یہ ہو گیا آئرن اینڈ اسٹیل انڈسٹری کے بارے میں کچھ. اب انشاءاللہ ہم نیکسٹ ٹائم دیکھیں گے اور کوئی انڈسٹری، ایلومینیم سمیلٹنگ انڈسٹری. آج کے لیے بس اتنا ہی.